बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले जुम्मतुल विदा के आज इंतहाई बाबरकत दिन के मौके पे पूरे आलम इस्लाम को और ख़ुसूसन पाकिस्तान में बसने वाली अपनी तमाम कौम को दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करती हूँ कि आप वो खुश नसीब हैं जिन्हें परवरदिगार ने ज़िंदगी में इस अहम तरीन मुक़द्दस तरीन दिन को देखना नसीब किया। मुझे इस बात का भी एहसास है कि ईद की खुशियाँ जो हैं वो कोरोना की तबाहकारियों की वजह से फीकी हो गई हैं। मीठी ईद जो है वो लॉकडाउन की वजह से कड़वाहट का शिकार हुई है और मीठी ईद की जो रवायती गहमा गहमी थी वो लॉकडाउन ने आप सब की उन मौज मस्तियों पे पानी फेर दिया है। मुझे इस बात का भी एहसास है कि मेरी बहनें, मेरी बेटियां, मेरी माएँ जिन्होंने आखिरी अशरे में बाज़ारों पे जलगार करनी थी और ख़रीदो फरोख्त करनी थी, उनकी वजह से इस सहूलत से या इस अपने ख़रीदारी का जो शौक़ था उसको उस तरह से पूरा नहीं कर पाएंगी। लेकिन मैं यहाँ सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि ईद की खुशियाँ आपकी ज़िंदगी के साथ जुड़ी हैं। ज़िंदगी और आपकी सेहत जो है वो हर चीज़ पे मुकद्दम है। आपकी जान हो तो जहान है, जान है तो जहान है कि जो फार्मूला है उस पे अमल दरामद करवाना हमारी आईनी और कानूनी ज़िम्मेदारी और फ़र्ज़ है। लॉकडाउन का जो वाहिद मकसद है वो आप लोगों की जानों को तहफ़्फ़ुज़ देना, वबा से आपको महफूज बनाना और ये कोरोना का जो साइकिल है जिस तेज़ी से ये मल्टीप्लाई हो रहा है इसको समझने की ज़रूरत है कि अगर आपके इर्द गिर्द किसी एक शख्स को कोरोना है तो उसकी इन्फेक्शन स्प्रेड रेशो जो है वो 10 से 12 के दरमियान मुख्तलिफ शहरों में वेरी कर रही है। लाहौर जैसे शहर में ये 22-23 तक भी गई है। अगर इस साइकिल को हम ब्रेक नहीं करते तो एक से ये फैलाव जो है वो 12 अफराद को यकमुश्त हो सकता है और एक दम हो सकता है। उस साइकिल को ब्रेक करने के लिए आपको घरों तक महदूद किया गया है, आपकी नकलो हरकत जो है उसको कर्टेल किया गया है और आपको बाज़ारों के अंदर, मार्केटों के अंदर और ईद की रवायती जो आपकी ख़रीदो फरोख्त है उसमें तातल किया गया है। और ये सारा काम करके हुकूमत खुश नहीं है क्योंकि हमें एहसास है कि अवाम की ज़िंदगी जब ठहरती है, उनकी रवायती जो गहमा गहमी है जब वो रुक जाती है तो हुकूमत किसी तरह भी पुरसकून नहीं होती। लेकिन ये आपकी बेहतरी के फ़ैसले हैं जो ना चाहते हुए भी हमने किए हैं। मैं पूरी उम्मीद हूँ कि आज जो लॉकडाउन है वो मेरी कौम के लिए, मेरे बच्चों के लिए, उनके बेहतर मुस्तकबिल के लिए एक अच्छी नवीद लेके आएगा। हम ईद की खुशियाँ और ईद की मुबारकबादें गले लग के ईद मिलने की बजाय हम अपनी टेक्नोलॉजी का सहारा लेते हुए स्मार्ट लॉकडाउन का जो तोड़ है वो स्मार्टफोन से करेंगे और स्मार्ट लॉकडाउन के असरात हम स्मार्ट फ़ोन के ज़रिए उसको ज़ायल करेंगे और ईद को हम वो जो रवायती ईद मुबारक है वो वीडियो लिंक और ऑनलाइन वीडियो कॉन्फ्रेंसिस के ज़रिए देंगे। तो इससे हमारी ईद इंशाल्लाह एक दूसरे, ईद है कनेक्टिविटी, दिल से दिल का रिश्ता। तो दिल के रिश्ते दिल से मिले, वो दूर रह के मिले या करीब हो के मिले, वो एहसास आपका बरकरार रहेगा और इंशाल्लाह ये ईद आप सब के लिए खुशियाँ,
اہل خانہ کے لیے صحت و تندرستی اور ہمارے دوست احباب اور عزیز و اقارب کے لیے کورونا سے نجات کا ذریعہ بنے گی، اور انشاءاللہ عید کے بعد آپ کی زندگی کی جو روایتی ریل پیل ہے وہ جاری ساری رہے گی۔ جو آپ کا رمضان بازاروں کا یہ جو اس وقت سلسلہ ہے، وزیر اعظم عمران خان، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب کی قیادت میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ یہ رمضان بازار جو ہیں عید بازار میں بدل دیے جائیں گے۔ یہاں لاک ڈاؤن کے باوجود جو آپ کی اشیاء خرد و نوش کی خریداری ہے اس میں ہم کوئی تعطل نہیں آنے دیں گے۔ ان تمام جو بازاروں کی اوقات ہیں اس کو حکومت بڑھانے جا رہی ہے، کیونکہ جو رمضان بازار ہیں جب وہ عید بازار میں تبدیل ہوں گے تو یقیناً لوگ عید کی خریداری کے لیے بھی ان بازاروں کا رخ کریں گے، تو اس کے لیے بھی ہم ترجیحات طے کر رہے ہیں۔ آج اس بازار کو وزٹ کر کے میں خوشی محسوس کر رہی ہوں کہ جو چینی کے اسٹال کل وزیر اعظم عمران خان کو اپنی ملاقات کے دوران جو میں نے بریفنگ دی تھی، آج اس کی عملی تعبیر اور تصویر میں نے دیکھ لی ہے۔ میں نے یہ گزارش کی تھی کہ ہم سبسڈی دے کے بدلے میں گالیاں کھا رہے ہیں، ہم سبسڈی دے کے عوام کی مشکلات جو ہیں اس کو دیکھ رہے ہیں کہ بجائے اس کے کہ وہ سبسڈی اور یہ رمضان بازار ہماری نیک نامی اور حکومتی کاوشوں کا ثمر بنے، ہمیں ان بازاروں میں لاپرواہی اور غیر ذمہ داری کی وجہ سے عوام اور حکومت کے فاصلے جو ہیں وہ بڑھ رہے ہیں۔ لہٰذا ان بازاروں میں ہر حال میں حکومتی SOPs پہ عمل درآمد کیا جائے۔ آج آپ سب نے دیکھ لیا بھی ہے چینی کے اسٹالوں میں، اور لائنیں بھی نہیں ہیں، اور معیاری اور سستی چیزیں ہر بازار میں دستیاب ہیں۔ یہی ہمارا عزم ہے کہ ہم نے عوام کو جواب دینا ہے۔ ہم نے عوام کا، یہ ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے، یہ آپ کا پیسہ ہے جس سے ہم سبسڈی دے رہے ہیں، اور آپ کے پیسے کا درست مصرف جو ہے اس کو یقینی حکومت اور انتظامیہ نے مل کے بلانا ہے۔ جب تک انتظامیہ اور حکومت گاڑی کے دو پہیے بن کے عوام کو ریلیف دینے کے لیے پرعزم نہیں ہوگی، عوام کے دکھوں کا مداوع نہیں ہو سکتا۔ اور انشاءاللہ وزیر اعظم کے روڈ میپ اور ہدایات کی روشنی میں حکومت پنجاب عوام کو ریلیف دینے کے لیے کوشاں ہے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی پبلک ریلیف انیشیٹو اسٹریٹجی جو ہے وہ مہنگائی کو کمر کس کے اس کی کمر توڑنے میں مصروف عمل ہے، اور مہنگائی کی کمر توڑنا ہی ہماری اولین ترجیح ہے۔ ہمارا میچ جو ہے اس وقت کسی سیاسی جماعت سے نہیں، ہماری مخالفت اور سیاسی چیلنج ہمیں کسی جماعت سے نہیں، اصل چیلنج اس حکومت کو مہنگائی سے ہے، اور حکومت ورسز مہنگائی جو میچ چل رہا ہے انشاءاللہ حکومت اس میچ کو جیتے گی۔ مہنگائی کو ہم شکست دیں گے، عوام کو ریلیف دیں گے، اور بے شک کرونا یا لاک ڈاؤن ہے لیکن عوام کے دہلیز پہ یہ سستی اور معیاری اشیاء رمضان بازاروں کی شکل میں فراہم کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ سب عید کریں گے، انتظامیہ اور عوامی عہدیدار عید نہیں کریں گے، وہ اپنے بچوں کے حصوں کی خوشیاں آپ کے بچوں کی خوشیوں پہ قربان کریں گے، اور ہمیں اپنا سکون اور اپنی عید جو ہے وہ ان رمضان بازاروں میں آپ کو سہولتیں دے کے انشاءاللہ اس خوشی کو محسوس کرنے، اگر عوام خوش ہوں گے تو عوام کی یہ رمضان بازاروں میں آ کے سکون کا سانس لینا حکومت کے لیے تازہ ہوا کا جھونکا ہے، اور انشاءاللہ اس جیسچر کو آگے بڑھایا جائے گا۔ میڈم یہ بتائیے گا 3 سال ہو گئے ہیں کہ آپ کی مہنگائی کا خواب دکھایا جا رہا ہے عوام کو کہ مہنگائی پہ کنٹرول کیا جائے گا۔ اب یہ بتائیے گا کہ خاص کر کے بیوروکریسی پنجاب کی جو ہے وہ اس کام میں حلل ہے، یا عثمان بزدار کی جو کابینہ ہے وہ اس کو مہنگائی کو کنٹرول نہیں ہونے دے رہی؟ آپ دونوں میں سے کس کو ذمہ دار سمجھتی ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے کے حوالے سے بڑا شور مچایا جا رہا ہے،
میڈیا کے ذریعے بھی عوام کے ذریعے بھی بہت زیادہ جو ہے، لیکن اصل جو مسئلہ ہے سماجی فاصلے کا، آپ اپنے پیچھے بھی دیکھ سکتے ہیں، رائٹ ادھر ادھر بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا سماجی فاصلے کے اس پہ عمل درآمد ہو رہا ہے۔ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آپ کا اس وقت بحیثیت شہری فرض ہے، حکومت آپ کو احساس دلا سکتی ہے، حکومت آپ سے ہاتھ جوڑ کے اپیل کر سکتی ہے، حکومت آپ کو ڈنڈا لہرا کے دکھا سکتی ہے کہ باز آ جائے، لیکن جو آپ کے اندر ایک شہری کی حیثیت سے فرض ہے اپنے آپ کو بھی بچانا، دوسروں کو بھی بچانا، وہ آپ کے حصے کا کام ہے، وہ حکومت کیسے کر لے۔ لہٰذا میں چاہوں گی کہ میرے جتنے بھی بھائی یہاں موجود ہیں، یہ چلتے پھرتے حکومتی پروگرام کے سفیر ہیں، یہ اپنی ذات پہ بھی لاگو کرے ان تدابیر کو، تاکہ لوگوں کو ایک مثبت پیغام جائے اور حکومت کے لیے آسانیاں پیدا ہوں۔ جو آپ کا سوال تھا کہ اس کے راستے میں رکاوٹ کون ہے، اس کے راستے میں رکاوٹ منافع خور ہیں۔ اس سوچ کے سب سے زیادہ مخالف جو ہیں وہ ہمارے ذہیرہ اندوز ہیں، وہ مافیاز ہیں جنہوں نے ہمیشہ رمضان کو مال پانی اکٹھا کرنے کا ذریعہ بنایا، اور ان مافیاز نے عوام کو مشکل میں ڈالنے کی کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ حکومت ان مافیاز کا بیوروکریسی اور منسٹرز کی مدد سے کلا کما کر رہی ہے۔ صرف اور صرف وہ مافیاز کی جڑیں چونکہ اتنی مضبوط ہیں کہ جب ہم کاٹتے ہیں تو نیچے سے نئی شاخیں اگ جاتی ہیں، اس پہ مسلسل سپرے جو ہے وہ جاری رہے گا، اور وہ سپرے والی بوتل میں نے بھی پکڑی ہوئی ہے، اور میں چاہوں گی کہ میڈیا بھی اس بوتل کو ہر جگہ ہاتھ میں لے کے جائے، جہاں ایسی نشاندہی وہ کرتے ہیں غلط ہو رہا ہے، اس کی نشاندہی کرنا بھی جہاد ہے، اور یہ اس کو روکنا اولین جہاد ہے۔ مل کے جہاد کریں تو ٹھیک ہو جائے گا۔ میڈم، میرے دو چھوٹے چھوٹے سوال ہیں۔ ایک تو آپ نے سیالکوٹ میں غصہ دکھایا، لیکن یہاں پہ آپ بڑی شائستہ اور بڑی نرمی سے آپ نے انتظامیہ کے ساتھ بھی بات کی، سب کے ساتھ بات کی، رویہ تبدیل ہوا یا راولپنڈی کے موسم کا اثر ہے؟ ایک تو سوال یہ ہے۔ دوسرا یہ بتائیں کہ آپ عوامی نمائندے ہیں، بس وزراء ہوں، ایم این اے ہوں، ایم پی اے ہوں، عید والے دن دیکھا جاتا ہے اپنے اپنے ڈیروں پہ انہوں نے جناب پوری مجمع لگائے ہوتے ہیں۔ کیا جس طرح کے پی کے حکومت نے، سی ایم نے پابندی لگا دی ہے ایسی ایک تقریبات پہ عید ملن کے اوپر، کیا پنجاب میں بھی ایسے ہونا جا رہا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو وہاں پہ ریئیکشن کیا تھا میں نے، جو میرا سخت رویہ تھا، وہ آپ نے ویڈیو دیکھ لی ہوں گی، جس میں لائنوں میں لگی میری مائیں، میری بیٹیاں، میری بہنیں آؤ بکا کر رہی تھی، اور 1 کلو چینی ان کو مل رہی تھی، اور روزے دار کا دھوپ میں کھڑے ہو کے 1 کلو چینی کے لیے فریاد کرنا حکومتی ترجیحات کی نفی ہے۔ نہ وزیر اعلیٰ یہ چاہتے ہیں، نہ وزیر اعظم کی کسی طرح پہ بھی یہ اسٹریٹجی ہے، نہ حکومت پنجاب کا کسی صورت بھی یہ پلان آف ایکشن ہے کہ لوگوں کو ذلیل کیا جائے، ان کی تذلیل کی جائے، لائنوں میں لگا کے ان کو چینی دی جائے۔ آج دیکھ لیا فرق کیا ہے۔ میرے غصے سے اگر اوورآل ہمارے رمضان بازاروں میں بہتری آئے تو یہ غصہ جو ہے مجھے قبول ہے، کیونکہ آج آپ نے دیکھا کہ کرسیاں لگی ہوئی ہیں، پنکھے لگے ہوئے ہیں، عزت سے لوگ کرسی پہ بیٹھ کے اپنی باری کا انتظار کر رہے ہیں، اور چینی لے کے گھر جا رہے ہیں، حکومت کو دعائیں دے رہے ہیں۔ ہم دعائیں لینے کے لیے دعائیں لینے کے لیے یہ رمضان بازار لگایا، دعائیں لگانے کے لیے۔ دوسری بات جو آپ نے کہی ہے، یہ بڑی اہم بات ہے۔ دیکھیں، جب جو لیڈر ہوتا ہے وہ لیڈ کرتا ہے، وہ فالو نہیں کرتا، وہ اوپینین میکر ہوتا ہے، لوگوں کی رائے ہموار کرتا ہے، اس کو بتاتا ہے۔ سب سے پہلے ہمیں تمام جو لیڈرز ہیں، سیاستدان ہیں، عوامی نمائندگان ہیں، ان کو اپنے اوپر عید کو سادگی سے منانے کی جو حکومت پنجاب کی ترجیح ہے، اور جو ہم نے ان کو ریکمنڈیشنز، گائیڈ لائنز اور ایس او پیز دیے ہیں، اس پہ عمل درآمد کریں۔
पूरे पंजाब में कोई सियासतदान डेरों पे ईद मिलन नहीं करेगा, पंजाब भर में कहीं ईद के इज्तिमात नहीं होंगे, ना ईद पार्टियां होंगी, ना ईद मिलन होंगे, ना रवायती ईद के जप्पियां और पपियां होंगी। मैडम चीनी के हवाले से बहुत बात होती है, चीनी की कीमतों के हवाले से बहुत बात होती है। ये बता दें कि मुर्गी की कीमतों में 90 से 100 रुपए तक 2.5 माह में इजाफा हुआ है फी किलो पर, और उस हवाले से कोई बात नहीं होती, ना कोई एक्शन लिया गया। मुर्गी की कीमतों में 90 से 100 रुपए। चीनी के बाद मुर्गी पर बहुत बड़ा माफिया है। बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है ये। वज़ीर आज़म की क़यादत में जो प्राइस कंट्रोल कमेटी हमने प्लान करके उसको SOPs और गाइडलाइंस दी हैं, प्राइम मिनिस्टर ने चीनी की तर्ज पे पोल्ट्री माफिया को रेगुलेट करने के लिए हदायत जारी की हैं। हम ईद के बाद जो है FIA और दीगर अदारों की मदद से इन तमाम सेक्टर्स को, जिसमें ऑयल और घी सेक्टर भी है, उसको वैल्यूएट और एनालाइज करने जा रहे हैं कि वो कास्ट क्या है, उसके खर्चे कितने हैं, और उसके बाद किस रेशो पे मार्केट में वो पोल्ट्री हो या घी हो या ऑयल हो उसको बेच रहे हैं। ये जो माफियाज के नेटवर्क हैं वो पोल्ट्री से जुड़े हों या किसी सियासी जमात से जुड़े हों, उन माफियाज को हमने हर हाल में नकेल डालनी है, और उसमें मीडिया का रोल बहुत अहम है। आप एक बेटे सवाल माजी में आपके महबूब कायद इस सस्ते रमजान बाजार को तंबू बाजार से तशबीह देते हैं, रिलीफ आपकी तरफ से भी मिल रहा है आवाम को, लेकिन क्या वजह यहाँ पे अगर एक चीज 20 रुपए किलो है, साथ चलिए 30 रुपए किलो है, पर्ची बनती है हर महीने 1 करोड़ की पर्ची बिकती है, आपके ACDC वहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन कराने में क्यों लगा? क्या कोई माफिया के साथ ACDC का मुरासम है? देखिए, पहली बात तो ये है कि इस गठजोड़ को तोड़ने के लिए ये रमज़ान बाज़ार लगाए गए हैं कि अल्टरनेटिव प्राइस मैकेनिज़्म हो, अल्टरनेटिव स्ट्रेटजी हो, किसी ACDC की आप निशानदेही करें, बताएं जहाँ पे वो गठजोड़ नहीं टूटा तो हुकूमत जो है उसको भी डंडा फेरने के लिए तैयार है। मैडम ये बताइएगा, शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो भी अदालत पहुंच गए हैं कि उन्हें बाहर जाना, उनके डॉक्टर से अपॉइंटमेंट है। आपको लगता है कि अब मुस्लिम लीग जो है वो बानी मुत्तहिदा की तरह लंदन से ही चलाई जाएगी, हुकूमत उनको रोकने के लिए अदालत में खड़ा है? लास्ट क्वेश्चन है भाई, आखिरी सवाल है, अपना बंदा वहाँ पे हुकूमत की जानिब से इस चीज़ को अपोज किया जाएगा किसी लेवल पर? कोई नहीं। पहली बात तो ये है कि आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इंतहाई अहम दौरे पे सऊदी अरेबिया गए हैं, और सऊदी अरेबिया में आज आपको एक सच्चे पक्के आशिक़े रसूल का रूप मदीनतुल मुनव्वरा में हमेशा नबी अकरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हरम में हाज़री दे के वो तजदीद अहद करते हैं और अपने अवाम के लिए रियासत मदीना के हद्दो हाल से जुड़ी पाकिस्तान की रियासत को तमीर करने में जद्दोजहद करने में मसरूफ़ रहते हैं। आज पाक सऊदी ताल्लुकात के हवाले से इंशाअल्लाह एक इंतहाई अहम खुशखबरी कौम को मिलने जा रही है, और कौम का सर वज़ीर आज़म बुलंद करेंगे। जो आप समझते थे, जो प्रोपेगेंडा होता था कि हमेशा हम दूसरों को इज़्ज़त देते हैं, दूसरे हमें उस तरह इज़्ज़त नहीं देते, आज इमरान खान को सऊदी अरब में सऊदी फरमानरवा और प्रिंस की तरफ से जो इज़्ज़त मिलने जा रही है वो पूरी कौम की इज़्ज़त होगी और पूरी कौम का सर फ़ख्र से बुलंद होगा। जो आपने बात की कि इसके बाद देखिए, जब तक महंगाई का ये बेलगाम घोड़ा जो है हुकूमत उसकी तलाम में नहीं कस लेती, हम ये महंगाई के ख़िलाफ़ सहूलत बाज़ार, रमज़ान बाज़ार और ईद बाज़ार जो हैं इस सिलसिले को जारी रखेंगे, और ईद के बाद इस हवाले से हम अब हाथ को दोबारा तय करेंगे। शहबाज शरीफ को पाकिस्तान की गर्मी सता रही है, ठंडी हवाएं, पूरब फ़ज़ा मकामात जो है
वहाँ महलों में रहने को दिल मचल रहा है, उसके लिए वो एड़ियाँ रगड़ रहे हैं, अदालतों का सहारा लेना चाहते हैं। इस वक्त जो है वो अदालतें उनको क्या रिलीफ देती हैं? हुकूमत के पास जब कोई अदालती संदेशा आएगा तो फिर अपनी हिकमत अमली तय करेंगे कि हमने इन माफियाज का कैसे मुकाबला करना है। YouTube पर गुगली टीवी देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गुगली टीवी टाइप करें। गुगली टीवी के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।